बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यह मंज़िल दुआ नहायत ही तवज्जो के साथ दिल और यकीन के साथ समाअत फरमाई जाए। इस मंज़िल के बाद इंशाअल्लाह ताला एक खुसूसी दुआ भी मांगी जाएगी। आप हजरात से गुजारिश है कि आप हजरात इस दुआ के अंदर भी ज़रूर शामिल रहें। हो सकता है किसी एक शख्स की आमीन अल्लाह के यहाँ कबूल हो जाए और हम सब की दुआ भी अल्लाह के यहाँ कबूल हो जाए। अब यह मंज़िल पढ़ी जा रही है, आप हजरात इसको समाअत फरमाएँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल्मुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल-ग़ैबि व युक़ीमूनस स्वलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फ़िक़ून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल-आख़िरति हुम युक़िनून उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम वउलाइका हुमुल मुफ़्लिहून व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन व ला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। ला इक्राहा फ़िद्दीन क़द तबय्यना अर्रुश्दु मिनल ग़य्य फ़मन यकफ़ुर बित्ताग़ूति व यु'मिन बिल्लाहि फ़क़द इस्तमसक बिलउर्वतिल वुस्क़ा ला इंफ़िसाम लहा वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाहु वलियुल लज़ीना आमनू युख़रिजुहुम मिनज़ ज़ुलुमाति इलन नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाहुमुत ताग़ूत युख़रिजूनहुम मिनन नूरि इलज़ ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नारि हुम फ़ीहा ख़ालिदून। लिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द व इन तुब्दू मा फ़ी अनफ़ुसिकुम औ तुख़्फ़ूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह फ़यग़फ़िरु लिमन यशाअु व युअज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिर रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अतअना ग़ुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वाअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन।
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين قل ادعوا الله اعبدوا الرحمن أياما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا والزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ساكب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته
خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا منان يا حنان يا ذا الجلال والإكرام या हय्यु या क़य्यूम। या अल्लाह करीम, आज की हमारी ये मंजिल दुआ को पढ़ना और सुनना अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह करीम, आज की इस मंजिल दुआ के अंदर जितने भी बहन भाई शरीक हैं, या अल्लाह सबकी तमाम जायज़ दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह करीम, सबकी परेशानियों को तू जानता है। या अल्लाह, दिलों के हाल को आप जानते हैं। या अल्लाह, सबकी परेशानियों को आसान फरमा। या अल्लाह, सबकी मुश्किलात को आसान फरमा। या अल्लाह करीम, जो बहन भाई जिस मकसद के लिए यह मंजिल दुआ सुनता है, या अल्लाह उसके मकसद को आसान फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह, जितने भी लोग रूहानी और जिस्मानी बीमारियों में मुब्तला हैं, हस्पतालों में हैं, घरों में हैं, या अल्लाह सबको शिफाए कामला नसीब फरमा। या अल्लाह करीम, जो लोग रिज़्क़ की वजह से परेशान हैं, माली मुश्किलात का शिकार हैं, कारोबार की बंदिश की वजह से परेशान हैं, या अल्लाह सबके रिज़्क़ के अंदर बरकत नसीब फरमा। या अल्लाह, कारोबार के अंदर तरक्कियाँ नसीब फरमा। या अल्लाह, कारोबार को हर किस्म के नुकसान से, हसद से महफूज फरमा। या अल्लाह करीम, सबकी औलाद को, बाल बच्चों को, घर बार को हर किस्म के नुकसान से, जादू से, शयातीन से, जिन्नात से, नज़र बद से या अल्लाह महफूज फरमा। या अल्लाह, अपनी रहमत वाला मुआमला फरमा। या अल्लाह, हमारे गुनाहों को मुआफ़ फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह, हम अपने गुनाहों पर शर्मिंदा हैं। या अल्लाह, हम अपने गुनाहों से मुआफ़ी मांगते हैं। या अल्लाह, हम अपने गुनाहों से पक्की और सच्ची तौबा करते हैं। या अल्लाह, हमारी तौबा को अपनी बारगाह में कबूल फरमा।
یا اللہ کریم اب اس منزل دعا کی جتنی بھی فیض و برکات ہیں یا اللہ وہ تمام کی تمام ہمیں نصیب فرما۔ یا اللہ کریم اپنی محبت والا معاملہ فرما، اپنی رحمت والا معاملہ فرما۔ یا اللہ کریم آپ ہم سے راضی ہو جائیں۔ یا اللہ ہمیں آپ سے مانگنا نہیں آتا، یا اللہ آپ ہماری جائز دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں۔ یا اللہ ہماری مشکلات کو آسان فرمائیں، یا اللہ ہماری ضروریات کو پورا فرمائیں۔ یا کریم الرحیم اللہ، بہت سے لوگوں نے مجھ عاجز فقیر انسان سے دعاؤں کے لیے کہا ہے، یا اللہ میں سب کے حق میں دعا مانگتا ہوں۔ یا اللہ سب کی تمام جائز دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، یا اللہ اپنی رحمت کے صدقے سب کی دعاؤں کو قبول فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔